अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो आज का टॉपिक हमारा कर्ज़े के ऊपर है। ये बड़ी ज़बरदस्त वीडियो है। आप वीडियो को वॉच करें एंड तक, इंशाल्लाह ये आपकी ज़िंदगी के ऊपर एक अच्छा असर छोड़ेगी, एक पॉजिटिव असर देगी आपको। कर्ज़े के ऊपर बात करेंगे कि मुआशरे में कर्ज़े का जो एक रुझान है ना, ये बहुत स्पीड से बढ़ता जा रहा है। ना सिर्फ बड़े लोगों में, मतलब बड़ी एज के लोगों में, बल्कि जो 15 साल 16 साल की एज के लड़के हैं, वो लड़के भी बड़ी तादाद में कर्ज़े की तरफ मूव हो रहे हैं। इसकी कई शक्लें हो सकती हैं। ये लाज़मी नहीं होता कि किसी से पैसा लेना ही कर्ज़ा होता है। क्रेडिट कार्ड के साथ आपने कर्ज़ा ले लिया, या मोबाइल ऐप के ऊपर आजकल काफ़ी दे रहे हैं, जो सबसे बुरा कर्ज़ा है, वो आपने ले लिया, या किसी कंपनी से ले लिया, या जहाँ पे आप जॉब कर रहे हैं वहाँ से आपने कर्ज़ा ले लिया, उस ऑफ़िस से या उस जगह से। तो मुख्तलिफ़ शेप हो सकती हैं इसकी। तो इसके ऊपर बात करेंगे कि आने वाले वक्त में आपकी ज़िंदगी के ऊपर ये क्या असरात छोड़ेगा और इससे क्या तब्दीली आएगी आपकी ज़िंदगी में। तफसील से बात करेंगे इसी के ऊपर। जब आप कर्ज़ा लेते हैं तो आप अपना सुकून से जीने का हक़ किसी और के हाथ में दे देते हैं। फिर ये फ़ैसला किसी और ने करना होता है कि आप सुकून से ज़िंदगी जिएंगे या ज़लील होंगे। हम लोग कर्ज़ा इसलिए लेते हैं कि शायद हमारी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। हम उस कर्ज़े से आज तक कर्ज़ा लेके कोई शख्स अमीर नहीं हुआ, ये मैं आपको बता दूं। ज़लील ही हुए हैं। जब भी इंसान अमीर हुआ है तो वो कारोबार करके अमीर बन। बज़ाहिर ये एक सहूलत लगती है, लेकिन हकीकत में ये ज़िंदगी का सबसे बुरा जाल होता है जिसमें इंसान फंस जाता है। अगर आप किसी चीज़ को अफोर्ड नहीं कर पा रहे, आपने मोबाइल लेना है कोई नया, या फ्रिज, या मोटरसाइकिल या कार लेनी है और कर्ज़े के पैसे पे, अगर आप उसको नगद के ऊपर, कैश के ऊपर आप उसे अफोर्ड नहीं करते, तो फिर आप ना लें। कम से कम ज़िंदगी का सुकून तो मेंटेन रखें ना। जब इंसान कर्ज़ा लेता है और वो रज के ज़लीलो ख्वार होता है, उसका सुकून, ज़हनी टेंशन, ये सब कुछ, उसका जो सुकून होता है ना वो बर्बाद हो जाता है। और जो टेंशन है ना, हर वक्त वो उसमें रहता है। अपनी ज़िंदगी का कोई फ़ैसला करने के वो काबिल नहीं रहता। जो चीज़ आप अपनी आमदन में अफोर्ड नहीं कर सकते, वो आप ना ख़रीदें। बल्कि लोग जो अपनी आमदन में अफोर्ड नहीं करते, उसको ख़रीदने के लिए उधार का पैसा लेते हैं। उधार का सबसे बड़ा जो नुकसान है वो ये होता है कि इंसान की नींद ख़राब होती है, उसका सुकून बर्बाद हो जाता है, हर वक्त वो ज़हनी दबाव में रहता है, उसके सारे फ़ैसले कमज़ोर होते हैं, आहिस्ता आहिस्ता उसकी इज़्ज़त नफ्स ख़त्म होने लगती है। असल समझदारी इस चीज़ में है, अगर आप कम कमा रहे हैं तो सुकून से जिएं, उधार में कोई आप चीज़ ना लें, चीज़ को देर से ले लें लेकिन सुकून से लें। अपना नगदी आप जो अफोर्ड कर रहे हैं उसी के अंदर आप गुजारा करें। उधार से चलने वाली ज़िंदगी बड़ी चमकदार नज़र आती है, लेकिन इससे बेहतर है आप सादा ज़िंदगी जी लें। आप इंसान सोचता है कि ये मैंने 2 साल में 3 साल में ये कर्ज़ा देना है, तो वो जो 2-3 साल जो कल का वो सोच के बैठा होता है, वो कल आ जाती है। तो फिर उसके लिए नए नए अज़ाब, नई मुसीबतें, नई परेशानियां खड़ी हो जाती हैं, जिसमें वो बहुत ज़्यादा उसके लिए परेशानियां होती हैं। मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। हमें ना अपने किसी काम में एक लड़का चाहिए था, मुलाज़मत के लिए जॉब चाहिए देनी थी हमने। एक लड़का हमने हायर किया वहाँ पे। अब वो बड़े गरीब घर का था, मैं उसे ज़ाती तौर पे भी जानता था। बड़ा गुर्बत का मारा हुआ था बेचारा, ना उसके जूते अच्छे थे, ना उसके कपड़े अच्छे थे, ना उसने कभी कुछ 6 महीने के अंदर, मेरा ख़्याल है उसने नहाया भी नहीं होगा। ख़ैर हमने उसे थोड़े बहुत कपड़े भी दिए, जूते-शूते भी दिए, और उसको थोड़ा-सा इंसानों वाली शक्ल में हम लेके आए। 1-2 महीने काम करने के बाद है ना, उसको पता नहीं किसने ये कहा कि आप अपने शनाख्ती कार्ड के ऊपर बैंक से लोन ले सकते हैं। वो गया, जाके बैंक से उसने 2 लाख से ऊपर का लोन लिया, मतलब 2.5 लाख या 3 लाख सम, मुझे याद नहीं कन्फर्म। उसने लोन लिया और वो लोन लेके उसने किसी काम में नहीं लगाया, बल्कि वहाँ से लोन लिया और सीधा उसने जाके
موٹر سائیکل خریدی 125 بلیک کلر کی، اپنے لیے کچھ کپڑے خریدے نئے، اور اپنے لیے کچھ جوتے خریدے، چشمہ، واچ۔ وہ ایک دم سے جب میں نے اسے دوسرا دن دیکھا تو ٹوٹلی چینج، سمجھ نہ آئے اس کو ہو کیا گیا ہے، پیسہ کہاں سے آیا۔ جب میں نے پتہ کیا تو پتہ چلا کہ اس نے بینک سے لون لیا ہے، اور لون بھی کتنا، 50% کے اوپر۔ مثلا اگر آپ نے 1 لاکھ روپیہ لون لیا ہے تو سال بعد آپ 1.5 لاکھ دیں گے۔ تو اس نے 3-2.5 لاکھ شاید لیا تھا اس وقت، تو لگ بھگ یہ آپ لگا لیں کہ 1.25 لاکھ کا 1 سال میں سود دینا تھا اس نے، اور اس کی آمدن کتنی تھی اس وقت، 20,000 روپے۔ یہ کچھ پہلے کی بات ہے، 4-5 سال پہلے کی بات ہے۔ ایک دم سے نا اس کی لائف میں چمک تو آئی، جب وہ سوٹ بوٹ پہنتا، چشمہ لگاتا، واچ، نہا دھو کے نیا 125، جیسے وہ گاؤں میں چکر لگاتا، پتہ چلتا کوئی آ رہا ہے، اچھی تھی۔ لیکن یہ بہت تھوڑا عرصہ چلا۔ یہ جو ٹوٹل اس نے 2.5 لاکھ روپے انویسٹ کیے تھے ان چیزوں کے اوپر، جب بینک والے اس کے پیچھے چڑھ کے پیسہ لے کے آؤ، اور وہ شاید جو سیلری اس کی تھی وہ شاید قسطوں میں وہ دیتا رہتا، یہ مسئلہ نہیں بنتا اس کو، کیونکہ وہ اس وقت کنوارا بھی تھا، ان میرڈ تھا، اسے کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا، فیملی کا سپورٹ کا اتنا زیادہ ایشو نہیں تھا۔ اس کا ایک اور بھائی بھی تھا جو ان کے گھر کے لیے پیسے وغیرہ دے رہا تھا، تو شاید چلا ہی لیتا وہ نظام۔ لیکن ہوا ایسے کہ اس کا باپ بیمار ہو گیا تھا۔ جب اس کا باپ بیمار ہوا اور وہ بیچارہ زیادہ ہی بیماری میں وہ چلے گئے، اور ریکوری موڈ میں بھی نہیں آیا، اور بعد میں کچھ عرصے کے بعد ان کے والد کی ڈیتھ بھی ہو گئی تھی، فوت ہو گئے تھے۔ تو انہوں نے پیسہ جو تھا نا وہ گھر میں اتنا، مطلب ایمرجنسی ان کو ضرورت پڑی کہ انہوں نے ہم سے بھی ایڈوانس لے کے وہاں پہ دینے شروع کر دیے ڈاکٹروں کو، تاکہ علاج ہو سکے، کچھ بہتری ہو جائے۔ تو ایسے کر کے جب وہ چلتا رہا تو بینک کی قسطیں شارٹ ہو گئی۔ اب بینک والوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کا باپ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے، ان کو اس سے کیا، انہوں نے ان کے پاس جو ڈنڈا بریگیڈ ہوتا ہے، انہوں نے جی وہ اس کو راستے میں روک لیا، بائک پکڑ لی، اس کی واچ، یہ وہ، مطلب وہ ذلت اسے گاؤں میں دیکھنی پڑی۔ یقین کریں اس کی پوری زندگی کی عزت ایک دم خاک میں ملا کے رکھ دی انہوں نے، سب لے گئے، الٹا اس کو پولیس کی دھمکیاں دی۔ پھر اس نے اس قرضے کو دینے کے لیے کسی اور جگہ سے قرضہ لے کے کچھ پیسے بینک کو دیے، تاکہ کم از کم وہ اس کے پیچھے نہ آئے۔ تو کیا ملا اس کو یہ سب کرنے کا؟ کوئی فائدہ نہیں ملا، الٹا ٹکے ٹوکری ہو گیا۔ جو سٹیبلٹی اس نے اپنی سیلری کے ساتھ اگر وہ کرتا تو شاید وہ 2 سے 3 سال اسے لگتے وہ سٹیبل ہو جاتا، اس کے باپ کا علاج بھی بہتر ہوتا، پریشانی بھی نہ آتی، اور اس کے اوپر کوئی قرضہ بھی نہ ہوتا، اور بعد میں وہ 125 موٹر سائیکل اپنے نقد بھی لے سکتا تھا۔ تو اسی لیے یہ تو میں نے آپ کو ایک وہ واقعہ سنا جو ہماری بالکل آنکھوں کے سامنے ہوا، لیکن اس کے علاوہ میں دیکھتا ہوں اپنے شہر میں، گاؤں میں بہت سارے بچے جن کی عمر 15-16 سال ہے، وہ کریڈٹ کارڈ اور یہ کارڈ وہ کارڈ، یہاں سے قرضہ، کیونکہ لوگوں کی اب ہرس بڑھ گئی ہے، دکھاوا بڑھ گیا ہے۔ اگر ایک فیملی کا کوئی رشتہ دار کوئی لیتا ہے آئی فون، یا کوئی مہنگی بائک لیتا ہے، یا کوئی گاڑی لیتا ہے، تو دوسرے سارے بچے اس کا اثر لیتے ہیں۔ وہ پھر اگر گھر والا اس کا باپ افورڈ کرتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں کرتا تو وہ چھوٹے موٹا کو کام کریں گے، قرضہ لیں گے، کچھ کر کے وہ اپنے آپ کو بیچنے تک کے لیے تیار ہوتے ہیں تاکہ ہم بھی یہ لے سکیں۔ تو تھوڑا سا اس کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اس طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو انسان شروع سے ہی قسطوں کے اندر بٹ گیا، وہ پوری زندگی بینکوں کی غلامی کرتا ہے۔ یاد رکھیں، قرضہ سب سے بری چیز ہے، یہ آپ کے آنے والے کل کی سب سے بڑی سزا ہے۔ جس نے قرضہ لیا اس نے ذلت دیکھی، اور قرضے کی کئی قسمیں ہوتی ہیں، کئی ایسا مسئلے مسائل بھی ہوتے ہیں کہ انسان کی مجبوری ہوتی ہے، بہت زیادہ مجبوری ہوتی ہے، اسے اس مجبوری میں لینا پڑتا ہے۔ چلو وہ تو پہلے اپنا سکون برباد کر چکا ہے نا، وہ تو لے۔ اور جو بالکل اپنے کسی نئے گیجٹ کے لیے، نئی فضول چیزوں کے لیے لیتا ہے، تو یہ اس نے اپنے آپ کو، جو اس کا کل آنے والا ہے اس میں اس نے اپنے آپ کو سزا دی۔ آج کی ویڈیو اتنی، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ دعاؤں کی درخواست ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔